साल है कि होछे जट कटोरा लभया पानी पी पी आफरिया अय्याशियों में पड़ा हुआ है। आए दिन कोई ना कोई नए इंकशाफात आ रहे हैं। वे में इसका तज़किरा करती है, वो लोगों को यूज टू काश में किसी हद तक जा सकते हैं। उसके बारे में बात करना तो मैं समझता हूँ फजूल सर्विस है। इनका बेड़ा गर्क हो जाना, आपको अंदाज़ा नहीं है। ये इजाद करने वाली फिल्म स्टार हैं और स्टेज अदाकारा हैं। कोई डांग शांग का कुछ तरह का कोई टॉपिक था तो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट अजीज़ चौधरी। आप देख रहे हैं ग्लोबल मीडिया नेटवर्क। नाजरीन, आज हम बात करेंगे यूट्यूबर्स के बारे में जो कि आए दिन मीडिया की जीनत बने होते हैं अपने कुछ ऐसी हरकत की वजह से कि मैं हैरत में पड़ जाता हूँ इनकी वीडियोस देख के, इनके बोल सुन के कि ये लोग वायरल होने के चक्करों में किस किस हद से गुजर जाते हैं। कि काशिफ ज़मीर जो कि एक पुलिस वाले को थाल पकड़ा रहा है कि जी आप थाल पकड़े, मैं पैसे ऊपर फेंक रहा हूँ, वो किसी फंक्शन में कर रहे हैं, ऊपर से डक्की भाई हैं, उनकी अजीब हरकत सामने आ रही हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं फुरकान शाह साहब। उनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे, उनसे जानेंगे कि ये सारे क्या मामलात हैं और असल वजह क्या इन लोगों की इन हरकत के पीछे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र भाईजान, अल्लाह का। सर आप क्या कहना चाहेंगे इन यूट्यूबर्स के बारे में कि जो आए दिन ऐसी हरकत कर जाते हैं कि उनको ये भी नहीं पता चलता कि हम किस लेवल पे जा रहे हैं। इस्लाम के ख़िलाफ़ भी वो बोल रहे हैं कि क्या उनके पीछे कोई लॉबी है या वो एज इट इज़ खुद अपनी तरफ से कर रहे हैं? क्या समझते हैं आप इस बात? एक तो ये सारे अनएजुकेटेड हैं, लैक ऑफ एजुकेशन इनके अंदर सबसे बड़ी वजह ये है। दूसरी इनके से दीन में से दूरी है। तीसरी वजह ये है कि ये सब भूख के मारे हुए हैं। ठीक है, जिस बंदे को महीने में 15,000 रुपये पे जॉब बामुश्किल मिली थी, उसको जब करोड़ों रुपए आने लगते हैं ना, तो वो एक पंजाबी की मिसाल है कि होछे जट कटोरा लभया पानी पी पी आफरिया। ठीक है, तो ये वो हालात है। तो उस यही वजह और कोई वजह नहीं है। और व्यूवरशिप है, पैसे का चक्कर है सारा कि डॉलर्स कमा लो और ज्यादती कर रहे हैं ये। देखिए रजब भट्ट, उसके ऊपर पर्चे भी हो चुके हैं। वो बैरून मुमालिक बैठा हुआ है, अय्याशियों में पड़ा हुआ है। आए दिन कोई ना कोई नए इंकशाफात आ रहे हैं। उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? उसके मेरे अगर आप पुराने सारे मुख्तलिफ चैनल्स पे इंटरव्यूज चल रहे हैं, जो जो मैंने रूट बताया था अब तक वो उसी रूट पे पहुंच गया। इंग्लैंड का मैंने कहा था वो पहुंच गया। ठीक है, लाहौर से वो इश्तिहारी हुआ तो इंग्लैंड पहुंच गया। ठीक है, इसके बाद वो कनाडा जाएगा, वहाँ पे 295 की आज जिसके अगेंस्ट FIR हुई हो वो सिर्फ दिखाएगा तो उसको असाइलम मिल जाएगा। यही इनका पर्पज़ है। ये सर मशहूर होने के लिए 100 तरीके हो सकते हैं, लेकिन इनकी हरकत देख के कुछ लग रहा है कि शायद इनके पीछे कोई ऐसे लोग हैं जो इनको ऐसा करने पे मजबूर कर रहे हैं कि 295 एक ऐसी शिक है कि कोई भी मुसलमान नहीं सोचेगा कि वो उसके ऊपर लगे। लेकिन ये क्या ऐसा करना चाह रहे हैं कि लोगों में ये चीज़ दिखाना चाह रहे हैं कि यार ऐसा मसला ही कोई नहीं है, सब करो। आप 295 एक ऐसी दफ़ा है कि जब भी कुछ छिड़ेगा 295 को छिड़ेगा। वो A हो, वो B हो, वो C हो। जो एक लॉबी है, एंटी इस्लाम लॉबी उसे कहेंगे, वो हमेशा इस दफ़ा को किसी ना किसी वे में इसका तज़किरा करती है। वो लोगों को यूज़ टू करना चाहती है। ये तो वो हो गई। अगर आप कह रहे हैं ना कि ये टिकटॉकर्स ही सिर्फ कर रहे हैं, तो आप अगर थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो फिल्म स्टार मीरा के अब बेहतर उसकी वीडियोस मौजूद हैं। फिर वो महविश हयात की वीडियो मौजूद हैं। और सारों ने, इन सब ने ना, इनकी जो इन चीज़ों की जो फाउंडर्स हैं ना, कि आपको पब्लिसिटी लेने के जो स्टंट हैं, ये इजाद करने वाली फिल्म स्टार हैं और स्टेज अदाकारा हैं। आपने देखा होगा कि मैं अब, क्योंकि हमें फैमिलियाँ देखती हैं, वो अल्फाज भी नहीं मैं दोहराना चाहता कि स्टेज पे किस हद तक ये लोग चली गई थी। ठीक है, तो ये सारा चक्कर पॉपुलरिटी का है। वो कहते हैं कि देखे ना, कुछ खवातीन इस तरह की गैर महज़ब और बेहुदा हरकत करती रही हैं स्टेज के ऊपर भी, मुख्तलिफ और भी सोशल मीडिया पे भी। पर्पज़ उनका क्या है? पॉपुलरिटी। सर कुछ अगर कुछ अरसा पीछे चले जाएं तो ये होता था कि लोग ऐसी हरकत तब करते थे जब उनको को आउट ऑफ कंट्री वीज़ा चाहिए होता था। बाज़ ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे अगर आप जैसे वो कानूनी लिहाज से वो
پروٹیکشن چاہیے تھی ان کو، وہ ایسے حرکات کرتے تھے کہ ان کو ایٹومیٹکلی بائٹ سے ویزا مل جاتا تھا. لیکن ایسے یہ لوگ یہ تو چاہیں تو کسی وقت بھی کہیں بھی جا سکتے ہیں، ان کی فین فالوئنگ ہے، اس کے علاوہ پیسے کی بھی کمی نہیں ہے، پھر ان کو یہ کرنے کا کیا ایسا؟ یہ انسانی نیچر ہے. جب آپ کے پاس پہلے آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے موٹر سائیکل مل جائے، اس کے بعد گاڑی، پھر گاڑی اپ گریڈ، پھر ہیلی کاپٹر، پھر جہاز، تو یہ وہی رولا ہے سارا. یہ اب خوب سے خوب تر کی تلاش میں کسی حد تک جا سکتے ہیں، اس حد تک گر سکتے ہیں کہ کچھ سوچ بھی نہ سکے. جہاں تک انسان اس پستی میں بھی جا سکتا ہے، یہ کسی بھی پستی میں گر سکتے ہیں جسٹ فار پاپولرٹی. اب آپ دیکھ نہیں رہے ٹک ٹاکر جو خواتین ہیں، وہ ایک ایس کے صاحب تھے، ان کا ایک خاتون کے ساتھ سکینڈل نکلا تھا. یہ کس حد تک جا رہے ہیں؟ کیوں جا رہے ہیں؟ جسٹ فار پاپولرٹی. جیسے یہ ڈکی بھائی آج کل وہ بہت میڈیا کی زینت بنے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ کیا سوچا ہوگا کہ شاید کہ باقی سب آج کل میڈیا کی زینت بنے ہوئے ہیں تو میں پیچھے کیوں رہ گیا ہوں؟ بیسک یہ ہے کہ اس نے کہا کہ باقیوں کا تذکرہ زیادہ ہو رہا ہے، میرے اوپر بے شک پرچے ہو جائیں. اس کے علم میں یہ نہیں تھا کہ اب موٹر وے پہ ایف آئی آر ہوتی ہے. اس نے کہا زیادہ سے زیادہ اوور سپیڈنگ کا چلان ہوگا، میں 2 کا 10 بھر دوں گا. اس کو یہ پتہ نہیں تھا 2 ایف آئی آریں ہو گئی ہیں اس پہ، اور جس پہ ان کا آپ بلیو کریں یہ شغل میں ایف آئی آریں کروائی جا رہے ہیں. ان لوگوں کا ایسا سی آر او بن جانا ہے کہ ان کا بیڑا غرق ہو جانا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے. اور پولیس کو تو ایسے شکار چاہیے. ٹھیک ہے، جب یہ آنے والے وقت میں کہیں بھی ٹریولنگ کر رہے ہوں گے، کسی پولیس والے کو ان کا کون سا انہیں انگوٹھا لگانے کی ضرورت ہے؟ جتنی یہ ان کی پاپولرٹی، انہوں نے کہنا یہ تو فلانا ہے، اتنے پرچے تو مجھے پتا ہے اس پہ. انہوں نے 2 منٹ لگانے ہیں، اس کو پکڑ کے رات تھانے رکھنا ہے اور اپنی مرضی کی یہ فیس کرے گا. اگر جو ایماندار افسر ہوگا تو اسے کہے گا کہ یار تھانے کی مسجد بنا دے، نہیں تو ہمارے واش روم رینوویٹ کروا دو. تو یہ اس طرح کے ان سے اب یہ، اور ایک یہاں پہ اور سنٹینس ہے جو کہتے ہیں ان سب کے پہ وہ لاگو ہوتا ہے کہ عقل نہ ہوئے تو موجہ ہی موجہ. ان سے ایسی حرکات ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں. وہ ایک ہوتا ہے نا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک چھتر پڑھتے رہیں لیکن دنیا دیکھتی رہے. یہ دنیا کو دکھانے کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. اور کاشف ضمیر کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں؟ اس کے بارے میں کیا کہوں؟ اس کے بارے میں آپ نے اس کا ایک وہ تھے میاں شفقت صاحب ڈی ایس پی، آئی کل پھر ڈی ایس پی سی آئی ایک بالٹون آ گئے ہیں، وہ اس سی سی ڈی میں اسی سیٹ پہ، ان سے پوچھ لیں. نہیں تو اس کی وائف ہے اقصا، آپ ابھی یوٹیوب پہ سرچ کریں، اس کی گفتگو سن لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی غیرت کا تھوڑا سا بندے میں کوئی نزدیک تعلق ہو تو وہ جو اس کی وائف نے گفتگو کی ہے وہ میں ایسی گفتگو ہے کہ جو میں دہرا نہیں سکتا. کیونکہ ہمیں فیملیاں دیکھتی ہیں، ہم نے ایک حد سے آگے جانا نہیں ہے، تو اس وجہ سے اس کے بارے میں بات کرنا تو میں سمجھتا ہوں فضول سروس ہے. جو بندہ 4-5 لاکھ کے فراڈ کر رہا ہے، وہ پنڈی میں ایک شخص تھے، انہوں نے مجھے بتایا کہ غلہ منڈی آ کے میرے سے کر گیا. یا اب جو اس کو لے کے گئے تھے کوٹ لکھپت تھانے والے، وہ بھی 4.5-5 لاکھ کا فراڈ تھا. وہ ایک طلحہ طلحہ ریویوز کے نام کا ایک چینل ہے، اس پہ وہ طلحہ بھائی آتے ہیں. ان کے بارے میں بھی میں نے سنا ہے کہ جی انہوں نے ان کا پردہ فاش کیا تھا. شاید آپ کی نظر سے گزرا سارے نہیں، میں اتنا دیکھتا کم ہوں. یہ سارے اس ہمام میں ننگے ہیں، کوئی کسی کا پردہ اٹھا دیتا ہے، کوئی کسی کا اٹھا دیتا ہے. جب وہ جو طلحہ صاحب ہیں ان کے بارے میں نہیں جانتا، اگر کسی نے ان کا ڈھول بجا دیا تو ان کا بھی بچ جائے گا. ان کا بھی ریسنٹ اب دوبارہ وہ تقریباً 1 سال کے بعد آ گئے ہیں دوبارہ میڈیا میں، تو وہ بھی بتا رہے تھے کہ جی 1 سال بعد میری میں نے آج فرسٹ اپنا جو ہے نا آج ریکارڈ کی یہ ویڈیو. ایک ہی بات میں کہوں گا کہ اس پگول تے کچھ نہ پھول، جڑا پنو گے وہی لال نکلے گا. اور جو فیملی ولاگنگ ہے، دیکھیں کہ پہلے میں نے کئی ایسے ولاگر لڑکے بھی دیکھے ہیں جو 4 لڑکے مل کے بیٹھ کے بھی ویڈیوز کر رہے ہیں، ان کی بھی وائرل ہو رہی ہیں، ان کی بھی بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہیں. چیز یہ ہے کہ یہ رجب بٹ اور یہ ڈکی یہ سب لوگ پہلے اکیلے آئے تھے، لیکن جب انہوں نے دیکھا ہے کہ جی ہمیں نئی رسپانس مل رہا لوگوں کی طرف سے، تو پھر یہ اپنی فیملیوں کو لے کے آئے ہیں ساتھ. اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہم ایک مسلم معاشرے میں رہتے ہیں، مسلم کنٹری میں رہتے ہیں، یہاں کے مذہب سے آگے تو کوئی چیز نہیں ہے نا. اگر مذہب اجازت دیتا ہے تو انہیں کرنا چاہیے. ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے اس کو کیا ہمارا مذہب اپریشیٹ کرتا ہے کہ کنڈیم کرتا ہے اس چیز کو؟ تو آپ وہاں سے فیصلہ کریں. مذہب میں ہر چیز کا حل بتایا ہوا ہے.
मैं रोज़ रोज़ इनको कहूँगा, वो लोग कहेंगे पता नहीं जी फैमिली आंदी नहीं तो सड़दा। मेरी फैमिली मेरे कहने में नहीं, वो नहीं आती तो कहेंगे जी ये सड़दा। तो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ गलत है वो गलत है। हालांकि हमारी हुकूमत आजकल जो है ये स्टेज ड्रामों के ऊपर उन्होंने किसी हद तक पाबंदियां लगाई हैं कि कुछ ऐसे गाने जो वर्गल थे उसके उनके ऊपर भी उन्होंने पाबंदियां लगाई हैं। उस हवाले से आपका क्या कहना है? लेकिन जिन्होंने ऐसे हीनियस वल्गर गाने गाए थे उनको तो लोग कहते हैं हम आपके फ़ैन हैं। आपने अगर नसीबो लाल साहिबा के पंजाबी गाने सुने हो ना, तो मैंने तो एक दफ़ा ही थोड़ा सा सुना था। मैं किसी वो पता नहीं कोई डांग शांग का कुछ तरह का कोई टॉपिक था, तो मैं एक दफ़ा, हमारा गाड़ियों का बिज़नेस है तो गाड़ी में सीडी आ गई, तो वो लगा तो मैं 2 मिनट सकते में आ गया कि इस तरह के गाने होते हैं पाकिस्तान में। तो अब मैं किस को रोकेंगे? उनको चाहिए इनको छोड़ के तो टिकटॉकर्स के तरफ ध्यान दें। तो माशरा इससे तरक्की की राह पर गामज़न हो गया, तब तो चलने दें। मुझे भी बताएं, मैं भी रात को लाइव बैठ जाया करूँगा। तो अगर माशरा तबाही की तरफ जा रहा है तो हमें खुद सोचना पड़ेगा। जी नाजरीन, ये थे फुरकान शाह साहब। टोटल गुफ्तगू आपने सुनी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।